सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। डॉक्टर साहब, हमारे कुछ दोस्तों ने हमसे कमेंट्स में पूछा है कि क्या मेडिकल साइंस में डिप्रेशन का मुकम्मल इलाज मौजूद है? बराए मेहरबानी इस इलाज की मुकम्मल तफसीलात से हमें आगाह करें। देखें मेरे बहन भाइयों, कुछ तो मामूली डिप्रेशन को तो अल्लाह ताला के फजल से इंसान के अंदर इतनी कैपेबिलिटीज़ होती हैं कि वो जो है इसको चेंज कर सकता है, लेकिन उसमें बेहतरीन पेरेंटहुड यानी बेहतरीन वालदैन, बेहतरीन तरबियत, उस्ताद की रहनुमाई और आपके रिलीजियस टीचर की जो है या आपके आलिम या जहां आपने दीनी तालीम हासिल की हो उनकी रहनुमाई और बेहतरीन चंद एक दोस्त, सिर्फ 2 दोस्त, वो भी काफ़ी होते हैं कि आपको डिप्रेशन से निकाल लें। अब मेडिकल साइंस की जहां तक आपने बात की है तो देखें, बिल्कुल इसका इलाज है। ये एक ज़हनी कमज़ोरी है, ये जहन में कुछ केमिकल्स जो होते हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स की कमी की वजह से भी होता है और साथ ही साथ में स्ट्रेसेस जो होते हैं लाइफ की उस वजह से भी होता है, तो इसका इलाज है। अब इसके इलाज के बहुत से तरीके हैं। पहले तो यह है कि आपको अपने डॉक्टर को या कि आप में किसी किस्म की भी ऐसे इलामात हैं, यानी मनफी सोच है या एग्रेसिव हैं या खफा रहते हैं, काम में दिलचस्पी ख़त्म हो गई है, खेल कूद में दिलचस्पी ख़त्म हो गई है, आप म्यूज़िक सुनते थे, आप अच्छा गाते थे, आपने ये छोड़ दिया है, आप नमाज़ पढ़ते थे, आप तिलावत करते थे, आपने ये छोड़ दिया है, आपने दोस्तों से मिलना छोड़ दिया है, आप घरेलू झगड़ों में पड़ गए हैं, आप उन चीज़ों के ऊपर जो है छोटी छोटी बातों पे नाराज़ होने लगे हैं, तो देखिए इनका इलाज है। इलाज ये है कि आप पहले अपने फैमिली फिजिशियन के पास जाएं और अपनी कैटेगराइजेशन कराएं कि देखें डॉक्टर साहब मुझे ये फील हो रहा है। आपने छुपाना नहीं है मेरे बहन भाइयों, आपने छुपाना नहीं है। छोटी सी चीज़ भी कल को एक बड़ी बीमारी बन सकती है। आपने तमाम बातें बतानी हैं, वो आपको एक स्कोर देगा, एक नंबरिंग स्कोर देगा जो कि WHO ने भी हमें बताया हुआ है और वर्ल्ड साइकियाट्रिक एसोसिएशन भी हमें बताती है कि उसके लिए कुछ 24 पॉइंट्स हैं जिसको हैमिल्टन स्केल ऑफ डिप्रेशन कहते हैं। फिर उसको हमने समराइज किया है आम डॉक्टर के लिए, क्योंकि इसका इंटरव्यू बहुत बड़ा होता है। तो आप चंद एक सवाल करते हो कि आप जो है कब से उदास हो, आपका मन, आपकी जो खुशियां हैं वो क्यों कम हो गई, आपकी काम में दिलचस्पी या जॉब में दिलचस्पी क्यों कम हो गई, आपका खाना पीना कैसा है, कम या ज़्यादा, आपको नींद आती है नहीं आती, किस तरह आती है, टूट टूट कर आती है, क्या आपको खाने के बाद गैस ज़्यादा महसूस होती है, आपका पेट खराब रहता है, क्या आपको जोड़ों में दर्द रहता है, सांस में भारीपन होना शुरू हो जाता है बिला वजह जो है, या आप बिला वजह जो है आपका दिल रोने को चाहता है, क्या आपके मनफी ख्यालात इस हद तक चले गए हैं कि आप अपनी जान लेना चाहते हैं या ख़ुदकुशी के बारे में सोचते हैं, क्या आप ये सोचते हैं कि मैं एक हमेशा से नाकाम शख्स या औरत हूँ। इस किस्म के सवालात फिर जब आप ये सवालात का इंटरव्यू जब आपका हो जाता है तो उस इंटरव्यू में फिर डॉक्टर जो है वो आपको जो है स्केल पे डिप्रेशन का मरीज़ गर्दानता है। अगर 2 बातें हों, सिर्फ यही कि 2 हफ्ते से ज़्यादा मेरी दिलचस्पी काम में ख़त्म हो गई है, मेरा काम में दिल नहीं लगता, मेरी एनर्जी ख़त्म हो गई है, मेरे सोच विचार का जो तरीका है वो ख़राब हो रहा है, मेरी क़ुव्वत फ़ैसला कम हो रही है, मैं उदास रह रहा हूँ, तो ये 2 जो सवाल अगर आ जाएं तो आप यकीनन डिप्रेशन का शिकार हैं। और 100% डिप्रेशन जो है ये है कि आप अगर डॉक्टर को बता दें कि मेरी ज़िंदगी बिल्कुल बस नाकारा है, मैं एक नाकाम शख्स हूँ, मेरा दिल चाहता है मैं ज़िंदगी ख़त्म कर लूँ, तो इन 3 सवालों में आप सोच लीजिए कि आपको डिप्रेशन है। अब मेरे भाई मेरी बहन, इसका ये मतलब नहीं है कि ज़िंदगी ख़त्म कर दी जाए। ज़िंदगी बहुत बड़ा एक समंदर है, खुशियाँ हैं, गम हैं, मौसम तग़य्युर तबद्दुल है, हम खुराक बदलते हैं, हम सैर करते हैं, हम आते हैं, हम जाते हैं, हम बहुत से काम करते हैं, लेकिन हमने कभी ये सोचा कि हमने अच्छे कामों के लिए अल्लाह का शुक्र अदा किया? क्या हमने कभी सोचा कि अल्लाह ने रिज़्क़ दिया, आँखें दी, कान दिया, जिस्म दिया, बच्चे दिए, औलाद दी, बीवी दी, माँ बाप दिए, दस्तरखान पे 2 किस्म के खाने मौजूद हैं, क्या हमने शुक्र अदा किया? तो अगर आप शुक्र अदा नहीं करते और आप अल्लाह की नेमतों को जो है उसका बदल नहीं देते शुक्र से और लोगों की मदद नहीं करते, तो आप डिप्रेशन की तरफ पहला कदम उठा लेंगे। दूसरी बात, क्या करना है?
دیکھیں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ کسی گھر چلے جائیں یا آپ اپنے گھر میں ہیں، ایک چھوٹا سا بچہ آپ کی گود میں دے دیا جاتا ہے. وہ بچہ آپ کے ساتھ کھیلتا ہے، کبھی اپنی انگلیوں سے آپ کے لپس کو ٹچ کرتا ہے، کبھی آپ کی آنکھوں کو ٹچ کرتا ہے. میرا چشمہ ہے تو میرا پوتا اور پوتی جو ہے میرے چشمے سے کھیلتے ہیں. ان کو دیکھ کے میں خود بخود مسکرانے لگتا ہوں، پھر میں انہیں گدگداتا ہوں، وہ اور مسکراتے ہیں. تھوڑی دیر کے اندر ہی جو کہ میرے خیالات جو نیگیٹو ہیں وہ دنیا سے کٹ جاتے ہیں، اور وہ چیزیں جو میرے دماغ میں پراگندہ تھیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور میں ایک اچھی سوچ اچھی طرف آ جاتا ہوں. پھر دیکھیے یوگی کیا کرتے ہیں. یوگا جتنی بھی لوگ کرتے ہیں وہ صبح سویرے ایک کھلی فضا میں کھڑے ہو کے لمبے سانس لیتے ہیں اور ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھتے ہیں، اور اس کی جو سنہری اور تانبے والی جو ہوتی ہیں کرنیں، گولڈن کرنیں جو ہیں، اس میں جو ہے وہ اپنی زندگی کا دن کی ابتدا کرتے ہیں. پھر آپ صبح سویرے اٹھتے ہو، پرندوں کی چہچہاہٹ ہے، پرندے بول رہے ہیں، چڑیاں بول رہی ہیں، یہ ساری چیزیں آپ پہ پازیٹیو امپیکٹ کرتی ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے اپنی سوچ کو بدلنا ہے. تو پھر آپ یہ ہے کہ ڈپریشن کا علاج جو ہے 40% دوائیوں میں ہے. یاد رکھیے، کہیں یہ نہ کریں کہ روز ایک ڈاکٹر بدل دیں، روز ایک سیکیٹرسٹ بدل دیں، روز ایک سائیکو تھراپسٹ بدل دیں، روز ایک کلینکل سائیکالوجسٹ بدل دیں. اپنے لیے ایک کلینکل سائیکالوجسٹ کا انتخاب کیجئے جو کہ آپ کی سائیکو تھراپی کرے اور کگنیٹو بیہیویئر تھراپی کرے. آپ کے دماغ کی تختے کے اوپر جو کہ نیگیٹو سوالات ہیں، جو چھپتے ہوئے سوالات ہیں، جو آپ کو اداس کر رہے ہیں، جو آپ کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، وہ اس کو دور کرنے کے طریقے بتائے گا. آپ کی گروپ تھراپی کرے گا، آپ جیسے اور مریضوں کے ساتھ بٹھا کے آپ کو کرے گا. آپ کا کلینکل سیکیٹرسٹ جو ہے، جو کہ ڈاکٹر ہوتا ہے، وہ آپ کو ادویات بھی دے گا، موٹیویٹ بھی کرے گا، ایسے ٹانک بھی دے گا جو کہ آپ کی ذہنی صحت کے لیے ضروری ہیں، اور ادویات بھی دے گا جو کہ ایک بھی ہو سکتی ہیں اور دو بھی ہو سکتی ہیں. یاد رکھیے، جب آپ کو کوئی یہ کہہ دے کہ آپ واقعی ڈپریس ہیں، پہلے تو آپ خود کہتے ہو، نہیں تو ڈاکٹر آپ کی کلاسیفیکیشن کرے گا تو آپ کا ابتدائی علاج جو ہے وہ 6 ماہ تک ہوگا. اور آپ نے ہر ماہ نہیں تو ہر دوسرے ماہ اپنے کلینکل سائیکالوجسٹ کے ساتھ اور سائیکیٹرسٹ کے ساتھ بات چیت کرنی ہے. یقینی طور پہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ ڈپریشن سے نکل آتے ہیں. کون سے لوگ خراب ہوتے ہیں؟ جو علاج نہیں کرتے. کون سے لوگ خراب ہو جاتے ہیں ڈپریشن میں؟ جو خودکشی کرنے کا خیال رکھتے ہیں اور لوگ ان کی طرف دھیان نہ دیں، گھر والے دھیان نہ دیں، ان کی مجبوریوں کو نہ سمجھیں، ان کی محرومیوں کو نہ سمجھیں، تو پھر وہ لوگ خراب ہو سکتے ہیں. تو ڈپریشن کا علاج ہے، بالکل ہے، اور ہر طرح سے آپ کو امید رکھنی چاہیے کہ ڈپریشن کوئی ایسا دیو نہیں ہے، کوئی ایسا ڈیمن نہیں ہے، کوئی ایسا بھوت نہیں ہے. ڈپریشن کو دور کیا جا سکتا ہے، لیکن اس میں آپ کا اپنا رول بھی 50% ہونا چاہیے کہ آپ نے زندگی اچھی گزارنی ہے، زندگی کی طرف نارمل ہونا ہے، بہن بھائیوں میں رہنا ہے، ماں باپ میں رہنا ہے، بیوی بچوں میں رہنا ہے، اپنی جاب پہ جانا ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے روزانہ مسکرایا کریں، روزانہ اپنے آپ کو سلام کریں، پھر مسکرا کے کہیں، ریاض شاہد کیا حال ہے تمہارا؟ دیکھو، آج میں نے کوئی برا کام نہیں کرنا، آج میں نے غصہ نہیں کرنا، آج میں ہر طریقے سے لوگوں کی خدمت اور مدد کروں گا، آج میں خوش رہنے کی پریکٹس کروں گا، آج میں خوش رہوں گا، آج جتنی اچھی چیزیں جو ہیں مجھے نظر آئیں گی یا جو مجھے اللہ نعمت دے گا میں اس کا شکر ادا کروں گا. مسکرائیے، کھل کھلائیے، اپنے آپ کو شیشے میں دیکھ کے مسکرائیے. پھر جو شخص آپ کے سامنے آتا ہے گھر میں یا اسکول میں یا کالج میں یا جاب میں، تو آپ اسے سلام کیجئے اور اس کو مسکرا کر دیکھیے. یقینی طور پہ آپ بہت سی چیزیں خود کر سکتے ہیں. تو ڈپریشن کا علاج موجود ہے.